अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNA। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन से सुप्रीम कोर्ट ने सख्त तरीन सवाल पूछ लिया है। वैसे तो इलेक्शन कमीशन के लिए ये सवाल सख्त नहीं होना चाहिए, पर शर्त है कि इलेक्शन कमीशन आज़ाद हो और शफाफ इंतखाबात कराए। लेकिन इलेक्शन कमीशन पे गुज़िश्ता 70 सालों में जो इंतखाबात हुए में फ़कत एक ही ऐसा इंतखाबात का मरला है जिसको शफाफ इलेक्शन, शफाफ इंतखाबात कहा जाता है। बाकी जितने भी इंतखाबात हुए हैं उनमें किसी को झरलू इंतखाबात, किसी को गैर धांधली शुदा, किसी को नेब ज़दा इंतखाबात कहा गया है। तो इलेक्शन कमीशन से सवाल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि सेनेट के जो इंतखाबात आ रहे हैं उन इंतखाबात में करप्शन को रोकने के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं, और कितने सेनेटरों को गुज़िश्ता 40 सालों में कितने सेनेटर्स को नाअहल किया गया करप्शन के बुनियाद पे। सदारती रेफरेंस के हवाले से आज हम अपने वीडियो लॉग में आपको तफसील बताएंगे कि आज की हेयरिंग में क्या हुआ है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच सदारती रेफरेंस की समाअत कर रहा है, जिसमें वफाकी हुकूमत ने सेनेट के इंतखाबात में ओपन बैलेटिंग के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की राय तलब की है। इस मामले पे तफसील में जाने से पहले उन दोस्तों से गुजारिश है जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आपको मिलती रहें, और अपने फीडबैक से हमें कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर आगाह करते रहें। तो हम चलते हैं सुप्रीम कोर्ट की आज की समाअत की तरफ। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबरान को कल तलब कर लिया है, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर से पूछा जाएगा कि आपने क्या कार्रवाई की है करप्शन को रोकने के लिए। क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन के वकील ने अदालत में ये बयान दिया है कि इलेक्शन का जो एक्ट है उसमें करप्शन की रोकथाम का मौजूद है, लाभ मौजूद है, रूल्स मौजूद हैं, और इलेक्शन कमीशन उस पर अमल दरामद करा सकती है। तो अदालत ने यह भी सवाल किया, फिर ये बताएं कि 40 सालों में जो सेनेट के मेंबरान की सेनेट के इंतखाबात में वोटों की ख़रीद व फरोख्त होती रही है उस पर कितने सेनेटर्स नाअहल हुए हैं। इस पर इलेक्शन कमीशन खामोश हो गया, इलेक्शन कमीशन का वकील जवाब नहीं दे सका। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी ये कहा कि हमें जो चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि हमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर से सवाल करने फ़कत शेड्यूल देना काफ़ी नहीं है, लेकिन पोलिंग स्कीम है वो लाई जाए। पोलिंग स्कीम में ये बात सामने हो कि इलेक्शन में प्रैक्टिस को रोकने के लिए क्या इक़दाम किए गए हैं। अब इलेक्शन कमीशन ने क्या इक़दाम करने होते हैं, अगर कुछ करना होता तो फिर सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ बेइतमादी के जो करारदाद लाई गई थी जो बुरी तरह नाकाम हुई, और जिसमें न फ़कत हुकूमत लेकिन हुकूमत के जो सहूलतकार इदारे हैं, मुख्तज़र हल्के हैं, उन्होंने सेनेटर्स को फ़ोन किए, मुख्तलिफ़ रियासती इदारे हैं उन्होंने सेनेटर्स को धमकियाँ अपने जो चुंगल में फंसाया, और फिर सादिक संजरानी जो कि अशराफिया का ही बंदा था, जो कि इस्टेब्लिशमेंट का उम्मीदवार था, जो इस्टेब्लिशमेंट का मुंतखब किया गया, एक सेनेट का चेयरमैन था, तो उसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद तहरीक नाकाम बनाई गई। अगर इलेक्शन कमीशन उसको मतलब ज़ाहिर ज़हूर एक ओपन बैलेटिंग के ज़रिए पहले मरहले में जो बेइतमादी के हवाले से जो वोटिंग हुई थी, तो उसके बाद जो कुछ नताइज निकले उस पर भी इलेक्शन कमीशन ने कदम नहीं उठाया, और सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ नहीं कहा। अगर सुप्रीम कोर्ट ये पूछना चाहता है, अगर सुप्रीम कोर्ट वाकई इलेक्शन में जो जितनी धांधली होती है, तो सबसे बड़ा सवाल तो 2018 के इंतखाबात का है, सुप्रीम कोर्ट उस पर भी खामोश रही है। अब जब सदारती रेफरेंस हुकूमत को अपने बंदे भागने का डर था, जो कि भाग रहे हैं, अभी तक पंजाब में बगावत हो चुकी है, PTI में, बलूचिस्तान में, KPK में, सिंध में भी आज तक मामला जो हैं वो ख़राब हैं। आज भी अपोजिशन के लीडर वहाँ के हलीम आदिल शेख उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। फैसल वावडा जो कभी किसी को पूछता ही नहीं था, वो जाके पाँव पकड़ के सिंध असेंबली में बैठ गया है। तो इलेक्शन कमीशन के तो जहन में ये कभी रहा है नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के भी जहन में नहीं रहा ना। ये तो 2018 के जो 2013 का इलेक्शन था उसमें तो चीफ जस्टिस नासिरुल मुल्क साहब ने एक जुडिशल कमीशन बनाया था जिसकी सरबराही खुद ने की थी, और इमरान खान को मुंह की खानी पड़ी थी, क्योंकि जुडिशल कमीशन ने जो फैसला दिया था उस फैसले में ये कहा गया था कि इलेक्शन में मुनज़्ज़म धांधली के सबूत कहीं नहीं मिले, लेकिन इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन को शफाफ बनाने के लिए ये इक़दाम करने चाहिए। उन इक़दाम की रोशनी में इलेक्शन एक्ट 2017 आया जो मियां नवाज शरीफ के दौर में आया, लेकिन
سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے شفافیت کا جب سوال ہوتا ہے تو الیکشن کمیشن تو خیر خاموش رہتا ہے، لیکن سپریم کورٹ بھی خاموش رہا۔ سپریم کورٹ میں جو یہ سوال تھا صادق سنجرانی کے خلاف بے اعتمادی تحریک کا، یا صادق سنجرانی جس سینٹ انتخابات میں منتخب ہوئے تھے، اس دوران جو 20 ممبران پی ٹی آئی کے جو بک گئے تھے، جن کو خرید لیا گیا تھا، اس حوالے سے بھی الیکشن کمیشن خاموش رہا، لیکن سپریم کورٹ بھی خاموش رہا۔ سپریم کورٹ نے بھی کوئی نوٹس نہیں لیا، کیونکہ معاملہ عمران خان کا تھا، تحریک انصاف کا تھا، اور ثاقب نثار اوپر بیٹھے ہوئے تھے، تو یہ تو گٹھ جوڑ تھی۔ تو خیر، لیکن اب جب حکومت یہ معاملہ لائی ہے کہ ہمیں بچا لو، ہماری جو ادھر ادھر کے جو ممبر ادھر ادھر ہو رہے ہیں ان کو سنبھالنا ہے، جب صدارتی ریفرنس آیا تو سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے یہ سوال پوچھ لیا ہے، اور الیکشن کمیشن کو کل جواب دینا پڑے گا ایک مشکل سوال کا، کہ اتنی ہر بار تقریباً فاٹا سے تو یہی پریکٹس ہوتی رہی کہ فاٹا کے جو سینیٹرز آتے ہیں وہ دھڑا دھڑ پیسے دے کے آتے ہیں، اور کئی جو جماعتیں ہیں وہ پیسے دے کر ووٹ خریدتی ہیں، سینیٹرز بنواتی ہیں، ان پہ الیکشن کمیشن ہمیشہ خاموش رہا ہے۔ پھر سپریم کورٹ بھی ہمیشہ اس معاملے پہ خاموش رہا ہے، لیکن پہلی مرتبہ اب یہ ہونے جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے یہ سوال پوچھا ہے۔ اور آج کی سماعت میں اٹارنی جنرل کو جو بار کونسل، پاکستان بار کونسل اور سندھ بار کونسل کی طرف سے جو درخواستیں آئی ہیں اس میں صدارتی ریفرنس کے حوالے سے، اس پہ وہ معترض تھے، اعتراض کیا۔ اس پہ سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا کہ جو بار کونسل ہیں وہ سیاسی جو ایجنڈا ہے وہ اختیار نہیں کریں، استعمال نہیں کریں، لیکن بار کونسل کو اپنا موقف آزاد نمونے پیش کرنا چاہیے۔ بار کونسل کو سیاست کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کوئی بار کونسل آئین کی، کانسٹیٹیوشن کی بالادستی کی بات کرتی ہے، اور اگر وہ چاہتی ہے کہ جو ایک مروج نظام ہے، جو کانسٹیٹیوشنل نظام ہے وہ برقرار رہے، اگر کوئی بار کونسل یہ کہتی ہے کہ آئین کی جو دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں وہ نہیں اڑائی جائیں، اگر کوئی بار یہ کہتی ہے کہ دھاندلی والے نظام کو ختم کیا جائے، دھاندلی زدہ سسٹم کو ختم کیا جائے، دھاندلی زدہ سسٹم کو ختم کرنے کے لیے پارلیمنٹ کو بااختیار کیا جائے، آئین کو بالادست کیا جائے، قانون کو بالادست کیا جائے، قانون کی حکمرانی کی بالادستی کو یقین بنایا جائے، تو میرے خیال میں یہ سیاسی نقطہ نہیں ہے، یہ ایک شفاف اور آئینی اور قانونی نقطہ ہے۔ تو بہرحال چیف جسٹس نے آج یہ تھوڑی برہمی کا اظہار کیا، اور اس سے بھی زیادہ برہمی کی اظہار جو جسٹس اعجاز الحسن نے کیا، جنہوں نے کہا کہ بار کونسل نے خط لکھے ہیں، جو اپنی قراردادیں ہیں وہ ججوں کو بھیجی ہیں کہ اس معاملے میں آپ نہ پڑھیں، تو یہ پیشہ ورانہ رویہ نہیں ہے بارز کا کام ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ کے ہر عمل کے، یعنی عدالتوں کے مختلف جو عدالتوں کا جو رویہ ہے یا عدالتوں کی جو کارروائی ہے ان پہ نظر رکھے، اور بار بھی اسی طرح آئین کے تحفظ یا قانون کی حکمرانی کے لیے تحفظ رکھنے والے ایک ایسے ادارے ہیں، جس طرح سپریم کورٹ ہے۔ سپریم کورٹ تو بڑا محافظ بھی ہے، لیکن بار اور جو بینچ جس طرح ہمیشہ عدالت کہتی رہتی ہے کہ وہ ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہیں، تو بار کونسلز پہ اتنی ان پہ تنقید یا ان کو اس طرح برہمی کا اظہار بار کونسل پہ نہیں کرنا چاہیے تھا، ویسے عدالت کی مرضی ہے، لیکن آج کی کارروائی میں ایک تو بار کونسل کو اس طرح تھوڑا ڈانٹا گیا ہے، مطلب پیار سے ڈانٹا گیا ہے، اور دوسرا الیکشن کمیشن پہ سوالات اٹھائے گئے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے، الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے۔ ویسے سہولت کاری تو انہوں نے کر دی ہے کافی حکومت کی، کیونکہ پہلے انہوں نے نامزدگی کاغذات کے لیے جمع کرانے کے لیے 2 دن رکھے، لیکن پھر جب دیکھا کہ معاملات گڑبڑ ہیں حکومت کے تو پھر انہوں نے 3 دن اور بڑھا دیے۔ تو اس سے یہ تاثر ابھرتا ہے کہ الیکشن کمیشن حکومت کی سہولت کاری کر رہا ہے۔ اب جب الیکشن کمیشن کے پاس یہ معاملہ الیکشن کمیشن کو بلایا گیا ہے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ چیف الیکشن کمشنر کیا کہتے ہیں۔ ویسے الیکشن کمیشن کا موقف یہ ہے کہ الیکشن سینٹ کے انتخابات وہ آئین کے آرٹیکل 226 کے تحت ہوتے ہیں، لیکن الیکشن سینٹ کے انتخابات کو شفاف بنانے کے لیے الیکشن کمیشن نے کیا کہا ہے، کیا کیا ہے، کیا اقدامات اٹھائے ہیں، وہ جواب الیکشن کمیشن کل سپریم کورٹ میں دے گا۔ کل اس جواب پہ ہم اپنا نیا پروگرام کریں گے۔ تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔